सोचते सोचते सोचता हूँ और सोच ही सोच में ये भी सोचता हूँ कि मैं क्या सोच रहा हूँ। सोचता हूँ कि इंसान की सोच कितनी लामहदूद है कि वह हर चीज़ के बारे में सोच सकता है, लेकिन ये सोचकर शर्मिंदा होता हूँ कि इंसान खुद ही महदूद है, उसकी सोच भी इतनी ही महदूद है। और महदूद सोच का शायद यही सबूत है कि इंसान अपनी सोच को लामहदूद समझे। हमें तो ये भी समझ में नहीं आता कि हम खुद क्या हैं, हमारी सोच क्या है, ये ख्याल क्या है, ख्याल कहाँ से आता है, क्या ख्याल मौजूद अशिया से बाहर भी जा सकता है, और या मौजूद के अलावा कोई लामौजूद या नामौजूद दुनिया भी है? अगर है तो अभी तक नामौजूद क्यों है? क्या हर दौर के लिए, हर बशर के लिए अलग अलग आलम मौजूदात है? क्या मंजर देखने वालों की बसात का नाम है? क्या इल्म अपनी सलाहियत का नाम है? क्या तसव्वुर अपनी हालत और अपने हालात से आगे नहीं जा सकता? क्या हम के अलावा भी हैं? क्या इस पर्दे के पीछे भी कुछ है? क्या पर्दा है भी, या ये महज पर्दा ही पर्दा है? क्या हम पैदा होते हैं? क्या हम वाकई मर जाते हैं? क्या हम मरने के बाद बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं? क्या हम कुछ और भी हैं? क्या हम किसी और शक्ल में जिंदा रहेंगे? मरने के बाद मौत का मंजर होता है, क्या वाकई होता है? क्या मौत के बाद हमारे साथ वही दुख, वही एहसासात, वही कैफियत रहती हैं? क्या मरने के बाद भी गम और खुशी हमारे गम और खुशियाँ होती हैं? क्या तकलीफ होती है? क्या सब कुछ होता ही रहता है हमारे साथ? अगर सब कुछ होता ही रहता है तो मरता कौन है, जिंदा कौन है? कब्र में कौन जाता है? कब्र के अंदर जलवे होते हैं? क्या अंधेरा होता है? क्या रोशनी होती है? क्या आंखें होती हैं? क्या हम मरने के बाद भी देख सकते हैं? क्या मरने से हमारा सफर खत्म नहीं होता? क्या हम एक सफर के बाद और सफर पर गामजन हो जाते हैं? क्या हर सफर का अंजाम एक ताज़ा सफर है? क्या मंजिल एक नए सफर का नाम है? क्या मौत का मंजर नामी किताब लिखना बहुत जरूरी था? ये मुसलमान होने की सजा है। क्या मुर्दे जलाने वालों की भी कब्रें होती हैं? क्या उनके लिए कब्र का अजाब नहीं है? यह अजाब कब्र मानने वालों के लिए है। सिर्फ मानने वाले मरने के बाद फिर मरते रहते हैं। क्या हम आखिरी बार नहीं मर सकते? क्या हम वहम हैं? क्या हम तिलिस्मात में खो गए हैं? क्या हम हाजिर दुनिया में मौजूद रहकर गायब निगाह दुनिया के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिए गए हैं? क्या हमारी सोच मफलूज कर दी गई है? क्या हमारे मुबल्लिग हमें खौफनाक अंजाम और ख़तरनाक मुस्तकबिल के अजाब से डराने के अलावा कोई काम नहीं जानते? क्या ये लोग सिर्फ खुदा की रहमत से मायूस करने के लिए पैदा हुए हैं? क्या ये लोग कभी मरेंगे? कब? क्या ये अभी नहीं मर सकते? क्या उनके नसीब में शफकत नहीं है? क्या हर आदमी हर इल्म जान सकता है? क्या मजबूरी भी कोई शय है? क्या सब लोग रिश्वत का माल इकट्ठा कर सकते हैं? क्या सारे लोग रिश्वत और हराम के माल से हज कर सकते हैं? क्या यतीम के माल से किया हुआ हज मंजूर हो जाता है? क्या अल्लाह एक खास मकाम पर मौजूद है? अगर ऐसा तो अलावा किसका है? कौन है जो पर्दे के अंदर है और कौन है जो पर्दे के बाहर है? क्या एक जात सारे काम करती है? क्या पैदा करने वाला ही मारने वाला है? मारना ही है तो पैदा क्यों किया? और अगर पैदा ही किया तो मारने की क्या जरूरत है? अजब सूरत हाल, अजब शान है, अजब रंग है। वो खुद फरमाता है और उसका हर फरमान ही बजा, हर बात ही सच, हर अदा पर ही निसार। बंदा सोचता है और सोच से बचने का तरीका ही मालूम न हो तो मजबूरी है। इरशाद है, मैं सब बादशाहों का मालिक हूँ, मुल्क का मालिक। जिसे चाहूँ तख्त अता करूँ, जिसे चाहूँ बख्त रसा करूँ, और जिसे चाहूँ माजूल कर दूँ, और जिसे चाहूँ गदागर कर दूँ। वो मालिक है, जब चाहे रोशनी पैदा कर दे, जब चाहे तारीकी पैदा कर दे। रात से दिन और दिन से रात पैदा कर सकता है और करता है। जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे जिल्लत। वो ज़मीन व आसमान के खजानों का वाहिद मालिक है। वही तो इंसान को माला माल करता है और जब चाहे खुद ही इंसान से कर्जे का सवाल करता है। ये कैसे है? वो एक तरफ तो खुद ही किसी के बाप को मार कर उसे यतीम कर देता है और खुद ही यतीम की मदद का सवाल करता है। यतीम का बहुत ही ख्याल करता है और हुक्म देता है कि यतीम का माल न खाओ, अपने पेट को आग से न भरो। क्या ये नहीं हो सकता कि वो किसी को यतीम ही ना करे? क्या वो हमारे कहने पर अमल कर सकता है? वो तो खुद ही मालिक है मर्जी का, उसे इख्तियार है मुकम्मल। उसके कब्ज़े कुदरत से किसी शय के बाहर होने का सवाल ही नहीं पैदा होता। सिर्फ हमारी अपनी सोच ही खो जाती है। हम हुजूम ख्याल में गुम हो जाते हैं। हम अपने पैमाने से उसी को मापते हैं जो हर पैमाने से बाहर, हर हद से बाहर है।
ہر سوچ سے پرے، سرحد ادراک سے ماورا ہے، اس کا مقام عالی، اس کا مقام مقامات کے تعین سے آزاد ہے، وہ خالق ہے، مخلوق کی سوچ میں کیسے آ سکتا ہے؟ ہم لوگ الجھے ہوئے، تفرقات میں مرے ہوئے، حصار وقت میں جکڑے ہوئے، تعینات میں پابند، کیا جانے کہ وہ کیا ہے؟ اس کی ذات میں کسی قسم کا کوئی تضاد نہیں، وہ ایک ہی جلوہ ہے، وہ پیدا کرے یا مار دے، اس کے لیے یہ ایک بات ہے، وہ بہتر جانتا ہے کہ یہ کائنات کیا ہے، انسان کیوں ہے، کب سے ہے، کب تک ہے، کن مراحل سے گزرنا ہے انسان کو۔ وہ کبھی سر پر تاج رکھ دیتا ہے، کبھی ہاتھ میں کاسہ گدائی تھما دیتا ہے، اس کی ادائیں ہیں، اس کی دلربائی ہے، اس کی کبریائی بھی دلربائی ہے، وہ بے نیاز ہے، ہر ایک سے بے نیاز، لیکن وہ درود بھیجتا ہے اور بھیجتا ہی رہتا ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ وہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عزتیں عطا فرماتا ہے، لیکن غریبی بھی، غریب الوطنی بھی، یہ شان ہے اس کی، یہ ادائیں ہیں اس کی۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تابع فرمان ہو جائیں، سب درود و سلام بھیجیں اس ذات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو اسے محبوب ہے۔ اس میں صرف استقامت ہے، کوئی تضاد نہیں۔ وہ قہار ہے، جبار ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، اور سب ایک ہی نور کے جلوے ہیں۔ وحدت میں کثرت اور کثرت میں وحدت کے جلوے ہیں۔ اس کو سمجھنا آسان ہے، اسے دماغ سے نہ سمجھا جائے، اسے ماننا چاہیے۔ وہ شفیق ہے، وہ مہربان ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس کی رحمت اس کے غضب سے زیادہ وسیع ہے۔ وہ ظلمات سے نور میں داخل کرتا ہے، وہ گناہ معاف کرتا ہے، سارے گناہ، اور وہ یہاں تک مہربان ہے کہ وہ گناہوں کو معاف کر کے انہیں نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ حساب کرنے والوں کے ساتھ وہ حساب کرتا ہے، رائی رائی کا، پائی پائی کا، زیادہ عقل والوں کو اور نہ ماننے والوں کو ان کے اعمال کے نتیجے کے حوالے کر دیتا ہے۔ اور عذاب تو یہ ہے کہ انسان کو اس کے اعمال کی عبرت کے حوالے کر دیا جائے۔ اس نے بتا دیا ہے کہ اپنے اعمال پر توبہ کرو، اس کا قرب اس کے مقرب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب میں ہے، اور اس نے فرما دیا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ عذاب ڈالے ان پر جن کے درمیان وہ ذات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو جس کے لیے ہمیشہ درود و سلام ہے۔ انسان سوچ کو سوچنا بند ہی کر دے، وہ سوچ سے باہر ہے۔ ہم نے یہ نہیں پوچھنا کہ اس نے ایسے کیوں کیا، بلکہ ہمیں تیاری کرنا ہے کہ ہم سے پوچھا جانے والا ہے کہ ہم نے ایسے کیوں کیا۔ ہمارے لیے یہی راہ فلاح کی راہ ہے کہ اپنے عمل اور اپنے انجام پر نظر رہے۔ وہ جو عطا کرے ہم راضی ہیں، غم بھی اس کا دیا ہوا، خوشی بھی اس کی عطا، سوچ اس نے عطا کی، اور سوچ کی اصلاح کرنے والے بھی اس نے پیدا فرمائے۔ صحیح سوچ دینے والے سلامت ہی رہیں، عمل کی کوتاہیاں توبہ سے پوری کی جائیں، اس کی ذات سے دوری اس کے سجدے سے کم کی جائے۔ اے خالق، تیرے ہر عمل پر تیرا بندہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہے۔ اپنے قریب رکھ، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ دکھا، یہی کافی ہے۔ باقی رہی تیری ذات اور تیری شان، تو بلندیوں سے زیادہ بلند ہے، تو رفتوں سے زیادہ عرفہ ہے، تو دماغ میں نہیں آ سکتا، ہاں دل میں آ۔ تیری آرزو کے علاوہ ہر آرزو سے آزاد ہے۔ یہی تو عجب بات ہے کہ تیری محبت ہی تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در تک لاتی ہے۔ ہم بیچارے تیری تحقیق کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تجھے تسلیم کرتے ہیں، ہمیں اپنا بنا لے، رحم فرما، ہماری سوچوں کو صحت مند رخ عطا فرما۔